बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। पिछले दिनों मैं एक तुर्की ड्रामा देख रहा था। ये सल्जूकियों के बारे में था और सल्जूकियों के जो वज़ीर-ए-आज़म थे उनका नाम निज़ाम था, निज़ामुल मुल्क। ये बहुत ही कमाल आदमी थे और तारीख़ ने इनका अच्छा, उस ड्रामे में उसका रोल बड़ा शानदार है। तारीख़ में इनको बहुत ही आलिम, बहादुर, शुजा, वफ़ादार के तौर पे पेंट किया और इनकी एक खूबियाँ तो कई हैं जो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि इन्होंने बगदाद दारुल-हुकूमत था, तो इन्होंने एक अपने नाम का इस्लामी दुनिया का पहला कॉलेज, निज़ामिया कॉलेज, नाम इनका पूरा था निज़ामुल मुल्क तूसी, तो वो बनाने के लिए उस ज़माने में एक बहुत ही मशहूर आर्किटेक्ट के जो होता है माहिर तमीर करने वाला अहमद सईद, उसको राब्ता किया, उसको दिया, उसने बहुत खूबसूरत बनाया, स्टेट ऑफ द आर्ट। यानी इतना खूबसूरत वो बना कि कहा जाता है कि हिंदुस्तान से लेके चीन तक उसकी शोहरत थी कि इतना अच्छा बनाया। अच्छा, जैसे चुगलखोर होते हैं जो खुश नहीं होते, एक चुगलखोर ने जाके निज़ामुल मुल्क के कान में ये बात डाली कि ये जिसने बनाया है वो पैसे खा गया है। अच्छा, ये हमारे यहाँ भी होता है, ना कुछ सबूत होता है ना देखा होता है, लेकिन बदबख्तों ने दूसरे को चोर बना देना होता है। आप सारी उम्र लगे रहे उस इल्ज़ाम को आप कैसे धोएंगे। यानी जो कहने वाले को तो अल्लाह ताला बाद में कोड़े मारेंगे और गुर्ज मारेंगे, लेकिन दुनिया में तो वो बर्बाद करके रख देते हैं। हुक्मरानों को भी, आराम लोगों को भी। जो बंदा दूसरे पे बिना सबूत के कहे कि ये चोर है, ये डाकू है, ये इतने नंबर है, ये इतने नंबर है, वो झूठा है, वो मक्कार है, या तो वो मक्कारी का हिस्सा है या उसने चोरी में हिस्सेदार है, उसने खुद देखा है। सुनी सुनाई बात करने वाला तो हमेशा फसादी और फितना होता है। अच्छा, निज़ामुल मुल्क साहब को इन्हें बहुत गुस्सा आया, इन्होंने उस मिस्त्री को बुलाया। अब उसने जाना था, उसे पता चल गया कि मेरी शिकायत हुई है, तो बादशाह के पास चला गया। मंसूर था उन दिनों, ये जो अब्बासी खलीफा था, उसने जाके कहा कि मैं उस निज़ामिया कॉलेज का वो हूँ मेमार। तो उसने कहा तूने बहुत शानदार बनाया, स्टेट ऑफ द आर्ट। और उसने कहा सर, क्या आप पसंद करेंगे कि उस कॉलेज पे आपका नाम लिखा हो? तो उसने खलीफा ने कहा तुम दुगने पैसे ले लो, तिगने पैसे ले लो, तो मैं आप हैप्पी, मैं बिल्कुल तैयार हूँ कि इतनी शानदार चीज़ पे मेरा नाम लिखा जाए। तो वो वहाँ से मुस्कुराता हुआ उठा और निज़ामुल मुल्क के पास पहुँचा, निज़ामुल मुल्क तूसी के पास, और उन्होंने हिसाब मांगा। उन्होंने कहा हिसाब ये है कि क्या आप दुगने पैसे लेके, तिगने पैसे लेके आप इस पे खलीफा का नाम लिखने देंगे? खलीफा ने ये ऑफ़र की है। तो निज़ाम ने कहा तुम मुझे कम अकल समझते हो? यानी वो चीज़ जो मुझे तादेर जिंदा रखेगी लोगों के दिलों में, लोगों की यादों में, तारीख में, तो मैं उस पर ये हरकत करूँगा। अच्छा, साथ उसको बात समझ आ गई कि ये क्या कह रहा है। तो निज़ामिया कॉलेज ने निज़ामुल मुल्क तूसी को वाक़तन ज़िंदा रखा। ओके ना, हम सब ज़िंदगी में जो कर रहे होते हैं, कोई ना कोई चीज़ ऐसी ज़रूर होती है जो आपको ज़िंदा रखती है। लाइक मैं कभी सोचता हूँ कि मुझे क्या चीज़ ज़िंदा रखेगी, तो जिन लोगों से मेरा वास्ता पड़ा, मैंने ज़िंदगी में कभी किसी के साथ धोखा नहीं किया। अल्हम्दुलिल्लाह, पूरी नीयत से लोगों की खैरख्वाही चाहिए और उनका भला चाहा। इवन अपने पेशेंट्स को मिलते हुए अल्लाह से दुआ करके उनके लिए और उनका भला अल्लाह से मांगते हुए फिर काउंसलिंग उनकी मैं करता हूँ। इस तरह पे जो मैंने लिखा, जो मैंने पढ़ाया, जब मैं लोगों से मिलता हूँ तो मेरी आंखें कभी चुची नहीं होती, बुरा सा मुँह, बुरा एटीट्यूड। रिस्पेक्टफुली अगर कोई तस्वीर बनाना चाहे, ऑटोग्राफ लेना चाहे, मैंने कभी कंधे नहीं उचकाए और हमेशा ये सोचता हूँ कि उनको ये अच्छा लगेगा तो बिस्मिल्लाह, चाहे कितनी ही देर क्यों ना हो रही हो। अभी कल परसों मंसूरा में एक प्रोग्राम था जोन 165 वालों का, जिसमें 200-300 लोग थे कि एक अच्छी फैमिली कैसे बने और कैसे चले, इस पे ये शब तरबियत थी
اور کوئی گھنٹے 2 گھنٹے کا پروگرام تھا. اس کے بعد اس وقت 11-12 بجنے والے تھے. کھانا بھی ان کا تیار تھا پر بے شمار لوگ آ رہے تھے, آ کے تصویریں بنا رہے تھے, ساتھ کوئی نہ کوئی ریفرنس دے رہے تھے کہ آپ سے 20 سال بعد ملاقات ہوئی, کوئی 30 سال بعد مل رہا تھا. مجھ کو بھی بہت اچھا لگا. پر میں آپ کو جو بات بتا رہا ہوں یہ گواہیاں ہیں. اگر کوئی آپ سے ملتا ہے, آپ سے محبت کرتا ہے تو اسے 20 سال 30 سال پہلے والے بھی آپ کی وہ جو خوبی ہے وہ یاد ہے. سو آج کا میسج بالکل نہیں ہے, حاصل یہ ہے کہ اپنی خوبیوں میں ضرور اضافہ کیجئے جو آپ کو لوگوں کے دلوں میں یاد رکھیں, اور لوگ اس کو آپ کی ایک میموریبل چیز ہوتی ہے نا, میمورائز کرنے والی. اچھا جی, سوال ایک کوئک فکس کے 3-4 ہیں. سر جی میری ساس نے میرا سامان اپنی بیٹی کی شادی پہ دے دیا ہے, مجھ سے اجازت بھی نہیں لی, میں باہر کے ملک میں رہتی ہوں, اب کیا کروں؟ میرے بچے تم وہاں کو فرش پہ تھوڑی سوتی ہو, سامان تمہارے پاس ہے, گھر تمہارے پاس ہے, میاں تمہارے پاس ہے, بچے تمہارے پاس ہے, اللہ کا شکر ادا کرو. وہ سامان ویلا پڑا ہوا تھا, کسی کے کام آ گیا. کام بھی کس کے آیا؟ آپ کے میاں کی بہن کے. اور سامان کے بارے میں جو خواتین یا بچیاں یہی کرتی ہیں, یہ کبھی ختم نہیں ہوتی. پرانا جائے گا, نیا آ جائے گا, اس پہ کوئی مور تھوڑی لگی تھی نا, آپ اپنے ہاتھ سے بنایا تھا. اس معاملے میں جتنی لڑکیاں دل برا کرتی ہیں, آپ کے میاں کا دل ہی برا ہوگا. وہی بات اس کے ساس تک پہنچے گی. جب بھی ساس سے بات ہو کہیے بسم اللہ اماں میری طرف سے گفٹ. آپ کے میاں کو بات پتہ چلے گی تو ابھی بھی تو اس نے آپ کو سامان نیا لے کے دیا, کل پاکستان آؤ گے, نیا گھر بناؤ گے, وہاں بھی سامان نیا آ جائے گا. سامان سے محبت نہیں کرنی, رشتوں سے محبت کرنی ہے. سامان کی پلیٹیں جگ گلاس ٹوٹ جاتے ہیں, پر رشتوں کی محبت کی جو ڈوری ہے یہ بہت مضبوط ہوتی ہے. سنبل سر ان لڑکیوں کو کچھ بتائیے جن کی شادی کے بعد انہیں ابراڈ شفٹ ہونا ہوتا ہے. میرے بچے اسی لیے ہم نے پری میرج کاؤنسلنگ رکھی ہے, اسی لیے ہم نے گرہستی کا کورس بنایا ہے, اسی لیے ہم نے پوسٹ میرٹل جو کورسز بنائے ہیں, اس لیے ہم نے وہ جو ہمارا کورس ہے اڈوریبل گرل والا, ان دنوں تو اس پہ آفر بھی ہے ان سارے کورسز پہ 1,000 روپے کا. یہ عید کے 3 دن, عید کو 3 دن یعنی عید کا پہلا دن میں اویلیبل نہیں ہوں گا, وہ قربانی وغیرہ میں اور عید کی نماز میں شام کو اویلیبل ہوں گا. تو ہم نے عید کے 3 دنوں آپ کی فرمائش پہ, اصرار پہ کہ جی ہمارے پاس جو بچیاں اپنے گھروں میں جاتی ہیں تو یہی دن ہوتے ہیں, ضرور ہم نے بات کرنی ہے. تو عید کے 3 دنوں میں کاؤنسلنگ اور اویلیبل ہوں گے 10% ڈسکاؤنٹ کے ساتھ, 10% عیدی کے ساتھ. اور یہ جو کورسز ہمارے ہیں آن لائن کورسز, یہ سارے اویلیبل ہوں گے 1,000 کی عیدی کے ساتھ. اوکے جی, تو میرے بچے جس کی شادی ہونے والی ہے, لڑکے کی یا لڑکی کی, ان دونوں کو کاؤنسلنگ لینی چاہیے. باہر جانے کے طریقے بھی آپ کو بتا دیں گے, وہاں بسنے کے طریقے بھی بتا دیں گے. گھر میں کہاں بسا جاتا ہے, بسنا چاہیے اپنے بندے کے دل میں, بسنا چاہیے اس کی رگوں میں, بسنا چاہیے اس کے خون میں, بسنا چاہیے اس کی سویٹ میموریز میں. آپ کی زندگی آسان ہو جائے گی, کبھی آپ بے وقت نہیں ہوگے. اچھا جی, بشرا کہتی ہیں سر جی آج کل کے نوجوان لڑکیاں بہت جلدی کسی غیر لڑکے یا بڑے کے ہتھے چڑھ جاتی ہیں, اپنی زندگی برباد کر لیتی ہیں. میرے بچے یہ ٹھیک بات ہے, اور یہ کاؤنسلنگ نہ ہونے کے نتیجے میں, جلدی امیر ہونے کے نتیجے میں, یا سم ٹائم گھروں میں بیٹیوں کی خاص طور پہ جسمانی تعریف نہیں کی جاتی, ان کی شکل کی, ان کے بالوں کی, ان کے کپڑوں کی تعریف کرتے رہا کریں. لوگ اسی رستے سے ان کے دل پہ پہنچتے ہیں اور ان کو لوٹ لیتے ہیں. یہ بالکل آپ کی بات بجائے. اور وہ ساری بیٹیاں جو اس وقت مجھے سن رہی ہیں, میرا رب آپ کو حسن بھی دے, خوبصورتی بھی دے. اور پیاری بچیوں, سیرت سب سے شاندار چیز ہے. جب کوئی آپ کو چھوئے, جب کوئی آپ کی زندگی میں آئے تو قانونی طور پہ آئے, نکاح کے بعد آئے. اس سے پہلے جتنی بھی دوستیاں اور تعلق ہیں یہ نہ واجب, نہ جائز, نہ روا, اور یہ سمجھیں آپ کو خوار کرنے والی. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.